अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दिया करें और कभी कभी हमारी वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कर दिया करें। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि अमेरिका इस खदशे का कई बार इजहार कर चुका है कि ईरान उसकी फोर्सेस पर हमला करने की तैयारी में मसरूफ़ है। अपने मौक़िफ़ को मजबूत करने के लिए अमेरिका के सीनियर डिफेंस ऑफिशियल ने न्यूयॉर्क टाइम्स को बताया है कि उनकी इंटेलिजेंस ने ऐसी तस्वीर हासिल की हैं जिनमें वाज़े तौर पर देखा जा सकता है कि पर्शियन गल्फ में ईरान ने अपने छोटे जंगी जहाज़ों पर मिसाइल नस्ब कर दिए हैं। अमेरिका का कहना है कि वो अपने मिसाइलों से अमेरिकी बहरी जहाज़ों को निशाना बनाना चाहता है। पिछले दिनों CNN ने भी एक रिपोर्ट जारी की थी कि ईरान ने गल्फ में अपने जहाज़ों पर बैलिस्टिक मिसाइल नस्ब कर दिए हैं, जबकि ईरान का कहना है कि उसकी तरफ से मिसाइलों को नस्ब करने का मकसद अपने दिफा के लिए जवाबी हमला करना है, क्योंकि अमेरिका ने जंगी हथियार खित्ते में पहुंचा दिए हैं। क्या ईरान को अपने दिफा का हक हासिल नहीं? अगर अमेरिका अपने बेड़े वापस ले जाता है तो वो भी मिसाइलों को हटा देगा। ईरान के वज़ीर ख़ारजा जावेद ज़रीफ का कहना है कि अमेरिका खलीज में नाकाबिले कबूल जंगी माहौल पैदा कर रहा है। उसका कहना है कि अमेरिका बेबुनियाद इल्ज़ामात लगाकर ईरान को अपने दबाव में लाना चाहता है, जिसे हम मुस्तरद करते हैं। ईरान एक ज़िम्मेदार मुल्क है और अपना दिफा करना जानता है और किसी भी जहारियत का मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखता है। जापान के दौरे के दौरान उसका कहना है कि तेहरान वाशिंगटन से अब कोई बातचीत नहीं करेगा। ईरानी वज़ीर ख़ारजा का मजीद कहना था कि गल्फ रीजन में अमरीकी बहरी बेड़ों को वो अपनी निगरानी में रखे हुए हैं। ज़रीफ का कहना था कि हम तहम्मुल का मुज़ाहरा कर रहे हैं, जबकि उसने हमारी रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स को लिस्ट में शामिल किया है। हमारी पेट्रोलियम बरामदात को ज़ीरो तक पहुँचाने के लिए सख्त पाबंदियाँ आयद की हैं और अपने बहरी बेड़े और बमबार तैयारे रीजन में डिप्लॉय किए हैं। हम उसके आगे झुकने वाले नहीं। अगर उसने ईरान पर हमला करने की कोशिश की तो ईरान का जवाबी हमला भी शदीद होगा। तजिया निगारों के मुताबिक ईरान के साथ अमेरिका के ताल्लुकात में कशीदगी एक बार फिर अपने अरूज को पहुंच गई है। इसी कशीदगी के दरमियान ईरान की हालिया मुबीना धमकियों के पेश नज़र अमरीकी जंगी बेड़ों और बमबार तैयारों की शर्क ओस्त में आमद से हालात नाजुक मोड़ पर पहुंचने के इशारे मिल रहे हैं। अमरीकी फौजी पेशरफ से ऐसा लगता है कि शर्क ओस्त में एक और जंग की तैयारियां शुरू हो गई हैं और ये जंग किसी भी वक्त भड़क सकती है, जो खित्ते में लड़ी जाने वाली अब तक की सबसे भयानक और मोहलक जंग साबित हो सकती है, क्योंकि इस जंग से इस खित्ते के मुल्कों के साथ साथ कई दीगर अहम ताकतों के मफादात भी वाबस्ता होंगे। बहरहाल, मौजूदा कशीदगी के पेश नज़र अमेरिका ने फ़ज़ाई दिफा के मिसाइल सिस्टम पैट्रियट, जंगी बहरी बेड़े USS आर्लिंगटन और USS अब्राहम लिंकन को बहिरा रूम से आगे बढ़ाकर बहिरा अहमर में तैनात कर दिया है। आप जानते हैं कि अमेरिका का दावा है कि ये फौजी तैनातियाँ ईरान की जानिब से खित्ते में अमरीकी अफवाज को लाहक खतरे के पेश नज़र की जा रही हैं। अमरीका ने इन धमकियों की नौइयत से मुतल्लक बहुत कम मालूमात दी हैं, जिन्हें ईरान ने अहमकाना कहते हुए मुस्तरद कर दिया है। ईरान का कहना है कि ये तैनातियाँ नफसियाती जंगी हरबे हैं, जिनका मकसद इसे डराना धमकाना है। जबकि कुछ दिनों कबल अमरीकी कौमी सलामती के मशीर जॉन बोल्टन का कहना था कि इन फौजी तैनातियों से ईरानी हुकूमत को वाज़े और दो टोक पैगाम भेजा जाएगा कि इस खित्ते में अमरीकी मफादात पर किसी भी हमले का भरपूर जवाब दिया जाएगा। वैसे तो अमरीका और ईरान के दरमियान कशीदगी की एक तवील तारीख रही है, लेकिन हालिया कशीदगी उस वक़्त दोबारा शुरू हुई जब ट्रंप अमरीका के नए सदर मुंतखब हुए। अमरीकी सदर ये पहले ही वादा कर चुके थे कि अगर वो मुंतखब हो गए तो ईरान के साथ होने वाले ख़राब मुआहदे से अमरीका को अलग कर देंगे
آخرکار انہوں نے اپنی انتخابی مہم کے دوران کیے گئے اپنے اس وعدے کو عملی جامہ پہناتے ہوئے 1 سال قبل ایرانی جوہری معاہدے سے امریکہ کو علیحدہ کر لیا، جس کے بعد سے امریکہ اور ایران کے سفارتی تعلقات میں سرد مہری پائی جاتی ہے۔ معاہدے سے امریکہ کے علیحدہ ہونے کے باوجود ایران نے 5 دیگر ممالک کے ساتھ اس معاہدے کو برقرار رکھا ہوا ہے۔ اقوام متحدہ کی جوہری توانائی ایجنسی نے بھی جوہری معاہدے پر عمل درآمد کے حوالے سے ایران کے مثبت رویے کی تصدیق کر دی ہے کہ وہ جوہری معاہدے کی پوری طرح پاسداری کر رہا ہے۔ بہرحال ٹرمپ انتظامیہ نے معاہدے کے دیگر فریقوں کے موقف کی پرواہ کیے بغیر اب ایران پر دباؤ بڑھانا شروع کر دیا ہے۔ امریکی پابندیوں کی وجہ سے ایران کی معیشت پر بے تحاشا بوجھ ہے۔ ایران نے اس دباؤ سے نکلنے کے لیے جوابی کارروائیاں شروع کر دی ہیں۔ اس نے امریکہ کے یک طرفہ طور پر جوہری معاہدے سے نکلنے کے 1 سال بعد اب اپنی شرائط کا اعلان کر دیا ہے۔ ایران کا کہنا ہے کہ اگر معاہدے کے باقی فریقین 2 ماہ کے اندر معاہدے میں طے کی گئی شرائط کو نافذ نہیں کریں گے تو وہ بھی معاہدے کی پاسداری ختم کرتے ہوئے جوہری پروگرام کو شروع کر دے گا۔ تجزیہ نگاروں کے مطابق ایران نے مجموعی طور پر اس معاہدے کی پاسداری کی ہے، لیکن وہ امریکی پابندیاں جن کو اس معاہدے پر عمل درآمد کی صورت میں ختم کیا جانا مقصود تھا، ان کو دوبارہ نافذ کر دیا گیا ہے۔ ایرانی معیشت کو پابندیوں کی وجہ سے نقصان پہنچ رہا ہے، جس میں تہران کہہ رہا ہے کہ بہت ہو گیا، اب دباؤ یورپی طاقتوں فرانس، برطانیہ اور جرمنی پر ہے، جنہوں نے اس معاہدے کو طے کرنے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ ایران ان یورپی ممالک سے مطالبہ کر رہا ہے کہ تم اپنا وعدہ نبھاؤ۔ یورپی ممالک کو دباؤ کو کم کرنے کے لیے عملی اقدامات کرنا ہوں گے۔ ایران کے مذکورہ اعلان کے بعد یورپی یونین کی خارجہ پالیسی کی سربراہ اور فرانس، برطانیہ اور جرمنی کے وزرائے خارجہ نے اس بات پر زور دیا ہے کہ جوہری اسلحہ کے پھیلاؤ کو روکنے والوں کے لیے JCPOA ایک کلیدی کامیابی ہے۔ یورپی یونین نے ایران سے کہا ہے کہ JCPOA کے تحت جو کچھ بھی طے پایا ہے اس پر عمل درآمد جاری رکھے جس طرح وہ اب تک کرتا رہا ہے، اور کشیدگی بڑھانے والے اقدامات سے گریز کرے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ آنکھ مچولی آخر کب تک؟ کشیدگی نہ بڑھانے کی ذمہ داری کی توقع صرف ایک فریق سے کیوں کی جا رہی ہے؟ دیگر 6 فریقوں سے جب ان کی ذمہ داریاں نبھانے کا مطالبہ کیا جاتا ہے تو صرف فریق واحد کو ہی صبر کا دامن تھامے رکھنے کا کہا جاتا ہے۔ ایک اہم ترین فریق یعنی امریکہ نے خود کو معاملے سے الگ کر لیا ہے، اور اس کشیدگی کے لیے خاص طور پر امریکہ ذمہ دار ہے۔ دیگر اہم فریق یورپی یونین سے جب ان کی ذمہ داری نبھانے اور امریکی پابندیوں پر قدغن لگانے کا مطالبہ کیا جاتا ہے تو اس کا کوئی مثبت جواب نہیں دیا جاتا۔ ایران مایوسی کا شکار ہونے لگا ہے، اسے تمام راستے بند دکھائی دینے لگے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ طویل انتظار اور تمام فریقوں کے سرد مہری کے رویے کے پیش نظر ایران نے بھی الٹیمیٹم دینا شروع کر دیا ہے، جس کی آڑ میں امریکہ نے اپنے جارحانہ اقدام آگے بڑھانے شروع کر دیے ہیں، اور خطے میں فوجی ساز و سامان کی بڑے زور و شور سے تیاریاں کی جا رہی ہیں، جس کا نتیجہ پھر تباہی کے سوا کچھ نہیں نکلے گا۔ دوستو، پاکستان نے ایران کا ساتھ دیتے ہوئے امریکہ پر واضح کیا ہے کہ وہ پرسین گلف میں کشیدگی بڑھانے سے باز رہے۔ پاکستان کے وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ دونوں ملکوں کو تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور مسائل کو مذاکرات سے حل کرنے پر زور دینا چاہیے۔ جب پاکستان کے وزارت خارجہ سے امریکہ کی طرف سے پرسین گلف میں بحری بیڑے، قطر کی ایئر بیسز پر B-52 بمبار طیاروں اور F-15 ایگل طیاروں کی تعیناتی کے حوالے سے پوچھا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ پاکستان ایران کے خلاف کسی قسم کی جہریت کی مخالفت کرتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ امریکہ کو سابقہ جنگوں سے سبق حاصل کرنا چاہیے۔ اس سے پہلے ہتھیاروں کی غلط معلومات کی بنیاد پر عراق پر جنگ مسلط کی گئی۔ پاکستان اور چین کا شرق اوسط کے موجودہ حالات پر ایک ہی موقف ہے۔ چین کی وزارت خارجہ کہہ چکی ہے کہ ابنائے ہرمز میری ٹائم شپنگ کے لیے بہت اہمیت کی حامل ہے۔
अमेरिका को अपने रवैये में तब्दीली लानी चाहिए और कहा कि हम उम्मीद करते हैं कि दोनों ममालिक मुज़ाकरात से मसाइल का हल निकाल सकते हैं। चीन का कहना है कि एक छोटी सी गलती बड़ी जंग में बदल सकती है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। दोस्तों वीडियो पसंद आने की सूरत में चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।